बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आपको याद है कि जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की 2 सूबों के अंदर हुकूमत थी तो जब IMF का मुआहदा हो रहा था तो कहा यह गया था कि इमरान खान इस पर गारंटी दें या इस पर तसल्ली दें। इसका मकसद ये था कि जो सूबाई हुकूमतें हैं तहरीक इंसाफ की वो बताएं, फिर हम इस मुआहदे को आगे बढ़ाएंगे। फिर एक ऑडियो आई, उस ऑडियो को लेके फिर मुकदमात हुए, बहुत कुछ हुआ, वो एक माजी का किस्सा है। अब IMF एक पैसा देने वाला इदारा है और उन्होंने पाकिस्तान को $3 अरब देने हैं। इस हवाले से स्टाफ लेवल एग्रीमेंट हो चुका है और 12 जुलाई को इनके एग्जेक्टिव बोर्ड का इजलास है और उस एग्जेक्टिव बोर्ड के इजलास में फ़ाइनल फ़ैसला होगा जिसकी बुनियाद पर पाकिस्तान को आइंदा 9 महीनों के लिए $3 अरब मिलेंगे। लेकिन अब मसला ये है कि जिस तरह से हुकूमत बिहेव कर रही है, मुझे नहीं लग रहा कि यह हुकूमत का आखिरी महीना है। हुकूमत जिस तरह से ट्रीट कर रही है, जिस तरह से चीज़ें हो रही हैं, अब IMF को गारंटीज भी चाहिए होती हैं। IMF के साथ अब जो शख्सियत डील कर रही है, जो बरतानिया में मुलाकातें कर रही है, उसको इमरान खान ने ही अहम मनसब पर लगाया था। मैं नाम बता देता हूँ, रज़ा बाकिर उनका नाम है, जो स्टेट बैंक के गवर्नर के तौर पर अभी हालिया जो मुलाकातें हुई हैं उसमें रज़ा बाकिर को इन्हें उतारना पड़ा पाकिस्तान की जानिब से। हालांकि इसहाक डार बड़के और नारे बहुत लगाते हैं। अब मैं आपको बता दूं कि IMF ज़मान पार्क और इमरान खान वाला क्या मामला है। इमरान खान का आज इंसदाद दहशत गर्दी में केस था। वहाँ पे रिपोर्टर्स ने बताया कि जज साहब ने इमरान खान से बहुत सख्ती से बात की, लेकिन इमरान खान ने बड़े अच्छे तरीके से उसका आगे से रद्द अमल दिया। आज अदालत ने पूछा कि कहाँ है वो मुलजिम, तो इमरान खान रोस्ट्रम पर आए। उन्होंने कहा कि आप शामिल तफ्तीश क्यों नहीं हो रहे, जिस पर उन्होंने कहा कि सर देखें, मुझ पर बहुत ज़्यादा केसेस हैं, 180 से ज़ायद केसेस हैं, तो मुझे इसकी समझ नहीं आ रही। इस पर जज ने कहा कि वो मेरा मसला नहीं है, आपने अदालत के हुक्म की तामील नहीं की, आप रियायत के मुस्तहिक नहीं हैं। जिस पर इमरान खान ने कहा कि सर ऐसा नहीं है, ज़्यादा केसेस की वजह से मुश्किलात आ रही हैं। जिस पे इंसदाद दहशत गर्दी अदालत के जज ने कहा कि मैं आखिरी मौका दे रहा हूँ आपको शामिल तफ्तीश होने का, वरना मैं आपकी ज़मानत खारिज कर दूँगा। अब नाज़रीन कराम, इंसदाद दहशत गर्दी अदालत ने फ़िलहाल जिन्ना हाउस हमला केस में अबूरी ज़मानत में 21 जुलाई तक इमरान खान की ज़मानत की तोसी की है और इमरान खान को कहा है कि 14 जुलाई को वो DIG ऑफिस में शामिल तफ्तीश हों। इमरान खान पहले भी शामिल तफ्तीश होते आए हैं, सिर्फ उनका कंसर्न ये था कि मेरे केसेस इतने ज़्यादा हैं, अगर आपके पास 180 या 150 केसेस हों तो अगर आप दिन में एक केस के लिए भी पेश हो तो आपको आधा साल लग जाएगा पहले केस की तरफ आते हुए। 365 दिन होते हैं साल के, तो आप इससे अंदाज़ा लगा लीजिए कि आपको आधा साल चाहिए अगर रोज़ाना की बुनियाद पर सब कुछ करें। इसमें से अगर एतवार भी निकाल दें, दीगर छुट्टियां भी निकाल दें, तो मेरे ख्याल से पूरा साल ही लग जाएगा आपको पहले से आखिरी केस पर आते हुए। और ये इमरान खान की हिम्मत है कि वो इन सारे केसेस को कैसे फेस कर रहे हैं। रिपोर्टर्स के मुताबिक जिस तरह उमर सईद ने बताया कि इमरान खान ने आज कमरा अदालत में बताया कि आज IMF का वफद ज़मान पार्क आ रहा है। अब पाकिस्तान का मीडिया इस खबर को बड़ी खबर के तौर पर ट्रीट नहीं कर रहा, क्योंकि इमरान खान का नाम नहीं लेना और फिर एक ऐसी खबर हो कि IMF का कोई डेलीगेशन मिलने आ रहा है, तो वो क्यों मिलने आ रहा है। पहला सवाल ये है कि वो इस वक्त क्यों मांग रहा है। इसका मतलब बहुत वाज़ेह है कि तमाम आलमी इदारों को पता है कि इमरान खान की पाकिस्तान में हैसियत क्या है और आइंदा चंद सालों में पाकिस्तान में होने क्या वाला है। जिस तरह से आप देखते हैं कि यूरोपीय यूनियन ने वहाँ पे बताया है कि अगर अगले इलेक्शन में आप इमरान खान को मौका दें, इमरान खान को मौका देने से मुराद ये है कि उनको इलेक्शन लड़ने का मौका दें, उनके रास्ते में रुकावटें खड़ी ना करें, वरना इस इलेक्शन की शफाफियत पर सवाल उठ जाएगा। फिर जिस तरह असद कैसर ने कहा कि एक ऐसा इलेक्शन जिसमें इमरान खान ना हो, उस इलेक्शन की क्या हैसियत होगी कानूनी या अखलाकी लिहाज से। तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट मामला दिखाई दे रहा है इस सारे सिनेरियो के दौरान। ऐसा नहीं है कि ज़मान पार्क मुलाकातें बंद हो गई हैं। साबिक अटारनी जनरल भी चंद रोज़ पहले पेश हुए, उस पर भी बड़ा हंगामा हुआ। फिर अलामा राजा नासिर अब्बास भी पेश हुए, ज़मान पार्क गए, उन्होंने इमरान खान से मुलाकात की और उन्होंने कहा कि उन्होंने मुबारकबाद दी है ईद की, और जो कुछ गिलगित बल्तिस्तान में हो रहा है
چونکہ وہاں پہ MWM کی بھی سیٹیں ہیں تو انہوں نے کہا کہ وہ PTI کا بھی ساتھ دیں گے اور یہ عوام کے حق پر ڈاکہ ڈالنے والی بات ہے۔ انہوں نے کہا کہ ظلم پھر ظلم ہے، بڑھتا ہے تو مٹ جاتا ہے۔ یہ انہوں نے بڑے شاندار قسم کی ٹویٹ کی ہے۔ ناظرین اکرام، دوسری جانب موجودہ حکومت جو شہباز شریف کی حکومت ہے وہ کر کیا رہی ہے؟ ان کے پاس ان کے اپنے جو لوگ ہیں بھانڈا پھوڑ رہے ہیں۔ شہباز شریف نے چند روز پہلے کہا تھا کہ ہماری حکومت کا ٹینیور جس دن پورا ہوگا ہم حکومت چھوڑیں گے اور چلے جائیں گے، لیکن یہ باتیں کرنا بہت آسان ہے، حکومت چھوڑنا بڑا مشکل ہے۔ جس طرح میں آپ کو بار بار بتا رہا ہوں کہ موجودہ حکومت کا موڈ نظر نہیں آ رہا کہ وہ چھوڑ کے جائیں گے۔ اب اندازہ کیجئے کہ اویس کیانی 24 نیوز کے ہیں، انہوں نے کہا ہے کہ انہوں نے بات کی احسن اقبال سے، اور احسن اقبال یہ کہہ رہے تھے کہ الیکشن موجودہ حلقہ بندیوں کے تحت ہی ہوں گے، جبکہ کل ہمیں ایاز صادق بتا رہے تھے کہ ابھی پتہ نہیں ہے کہ یہ موجودہ مردم شماری کے تحت ہوں گے یا 2017 والی مردم شماری کے تحت ہوں گے۔ بڑی امپورٹنٹ لائن ہمیں نظر آ رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ اگر الیکشن کمیشن کو تیاری کے لیے وقت درکار نہ ہوا تو اسمبلی اپنی مدت مکمل کرے گی۔ اب اس کا مطلب یہ ہے، پہلے ہمیں بتایا گیا کہ فائنینشیل ایمرجنسی لگے گی، فائنینشیل ایمرجنسی والا کام شاید نہیں چلا، تو اب الیکشن کی تیاری کا بہانہ بنایا جا رہا ہے اور کہا گیا ہے کہ اگر الیکشن کمیشن کو تیاری کے لیے وقت چاہیے ہوا تو اسمبلی اپنا ٹینیور بڑھا دے گی۔ اور یہ بات کس نے کی ہے؟ یہ راجہ ریاض کہہ چکے ہیں کہ موجودہ معاشی صورتحال میں اگر حکومت اپنی مدت بڑھاتی ہے تو اپوزیشن اس کا ساتھ دے گی۔ یہ دنیا کی واحد اپوزیشن ہے جو خود حکومت کو مجبور نہیں کر رہی کہ آپ الیکشن میں جائیں۔ ظاہر ہے راجہ ریاض اپوزیشن کے نہیں، حکومت کے ہی ممبر ہیں۔ اب احسن اقبال سے پوچھا گیا کہ آپ نگران سیٹ اپ کے بارے میں بتائیں تو انہوں نے کہا کہ نگران حکومت کے لیے آخری ہفتے میں ہم مشاورت کریں گے۔ اگر آخری چند دنوں میں ہی سب کچھ کرنا ہے تو دبئی میں کیا کھچڑی پک رہی ہے؟ کیا پلانز ترتیب دیے جا رہے ہیں وہ بھی بتا دیں۔ دوسری جانب عمران خان کا آج توشہ خانہ میں بھی کیس تھا۔ کل عمران خان کے وکلاء بھی توشہ خانہ کیس میں پیش نہیں ہوئے تھے۔ عمران خان بھی آج توشہ خانہ میں پیش نہیں ہوئے، خواجہ حارث نہیں تھے اور بیرسٹر گوہر وہاں پیش ہوئے اور بتایا کہ خواجہ حارث آج پیش نہیں ہو سکتے۔ عمران خان کی حاضری سے استثناء کی درخواست آج دائر کی گئی جو منظور کی گئی ہے۔ بتایا یہ گیا ہے کہ خواجہ حارث اپنی مصروفیات کی وجہ سے آج پیش نہیں ہوئے، تو اس پر الیکشن کمیشن آف پاکستان کے وکیل نے کہا کہ ان کے دلائل دینے کی نیت نہیں ہے، یہ تاخیری حربے استعمال کر رہے ہیں، اس لیے آپ اس کارروائی کو آگے بڑھائیں۔ مگر عدالت نے آج تو توشہ خانہ کیس کی سماعت بغیر کسی کارروائی کے کل تک کے لیے ملتوی کر دی ہے۔ اور آپ جانتے ہیں کہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے 7 دن کا وقت دیا تھا اور کہا تھا کہ آپ 7 دن کے اندر یہ فیصلہ کریں کہ کیا یہ قابل سماعت ہے یا نہیں۔ اس سے پہلے جو انہوں نے فیصلہ کیا تھا کہ قابل سماعت ہے یا نہیں ہے، اسلام آباد ہائی کورٹ نے اس کو کالعدم قرار دیا، پھر کہا کہ نہیں آپ دوبارہ فیصلہ کریں، دوبارہ فیصلہ وہی کریں گے تو پھر آپ واپس آئیں گے۔ اگر اس کو قابل سماعت قرار دینے والا پہلا فیصلہ ٹھیک تھا تو آپ کو واپس بھیجنے کی ضرورت نہیں تھی۔ اب عمران خان نے اس معاملے کو سپریم کورٹ میں چیلنج کر دیا ہے، اب اس سے کیا نتیجہ آتا ہے، وہاں پہ کیا کچھ ہوتا ہے، یہ بھی ہمیں دیکھنا پڑے گا۔ ایک انٹرسٹنگ بات، آج یوم تقدیس قرآن پاک منایا جا رہا ہے اور اس حوالے سے آج مسلم لیگ نون نے یہ کہا ہے کہ وہ لاہور کے ریگل چوک میں ریلی نکالیں گے۔ اس کے ساتھ یہ ذرا خبر سنیے کہ سرکاری ملازمین کو کہا گیا ہے کہ سول سیکرٹریٹ سے سارے ریگل چوک پہنچیں، یعنی کسی معاملے پر تو سیاست چھوڑ دو یار۔ جبکہ پاکستان تحریک انصاف نے آج ملک بھر کے تقریباً 200 سے زائد مقامات کی نشاندہی کی ہے جہاں پہ پاکستان تحریک انصاف جو کچھ ہوا ہے اس پر آج بطور مسلمان اپنا احتجاج ریکارڈ کرائے گی اور مسلمانوں کے جذبات دنیا کے سامنے رکھے جائیں گے۔ آج دیکھنا یہ ہے کہ کیا تحریک انصاف کے خلاف کارروائیاں ہوں گی یا اس مقدس معاملے کی حساسیت کا احساس کرتے ہوئے تحریک انصاف کو بھی چھوٹ دی جائے گی۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔